أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. حجاب کا حکم چل رہا ہے, یہ حجاب کا حکم تعظیم نبوی, توقیر نبوی, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ریسپیکٹ کرو, اس حکم کے ذیل میں آیا. ذیل میں مانے اس کے پیچھے آیا ہے یہ حکم. اصل حکم جو چل رہا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعظیم کرو, توقیر کرو. توقیر تعظیم ایک ہی لفظ ہے. ریسپیکٹ کرو, ریسپیکٹ کے وہی معنی ہے. کیوں, اس میں کیا فائدہ ہے؟ اس میں فائدہ یہ ہے کہ جب نبی کی عظمت ہمارے دلوں کے اندر ہوگی تو ہم نبی کی لائف کی کا فالو کریں گے. اور اگر نبی کی محبت, عظمت دل میں نہیں ہے تو نبی کا فالو نہیں کرے گا. چاہے زبانی کتنے ہی دعوے کرتا رہے, جیسے ہمارے یہ محبین حضرات ہیں بریلوی, ان کو لوگ کہتے ہیں محبین, اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے محبین ان کو کہتے ہیں, لیکن ان کی زندگی حضور کے نقش قدم پر نہیں ہوتی. نہ ان کی داڑھیوں کا ٹھکانہ ہے, نہ ان کی نمازوں کا ٹھکانہ ہے, نہ ان کے اعمال کا ٹھکانہ ہے. دعوے بڑے ہیں, کھڑے ہو ہو کر درود شریف بھیجیں گے. بس صرف درود شریف بھیجنے کی حد تک کھڑے ہو ہو کر بھیجیں گے, آگے حضور کا کوئی فالو نہیں کرنا. کیونکہ سچی محبت اور جھوٹی محبت, جھوٹی محبت کے بجائے میں لفظ استعمال کروں, نام نہاد محبت, جس کو محبت نام دیا گیا ہے. تو سچی محبت اور نام نہاد محبت میں بڑا فرق پڑ جاتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعظیم کا حکم اس لیے دیا گیا ہے کہ دل میں سچی محبت ہوگی تو آدمی آقا نامدار کا فالو کرے گا, نقش قدم پر چلے گا. اویس قرنی, ایک تابعی ہیں, صحابی نہیں, یمن میں مسلمان ہوئے, حضور کی حیات میں مسلمان ہوئے. مدینہ میں حضور حیات ہیں,
वो मुसलमान हुए और वो वहां से हिजरत करके मदीना नहीं आ सके, हुजूर की जियारत नहीं कर सके, तो सहाबी नहीं हुए। लेकिन जो सहाबा मदीना से यमन गए, उन सहाबा को देखा तो ताबेई हुए। वो वहां से जब मुसलमान हो गए हैं तो हिजरत करके क्यों नहीं आए? उनकी वालिदा बहुत बूढ़ी थी, वो खिदमत की मोहताज थी, वाली साहब थे नहीं, कोई और दूसरा भी नहीं होगा। उनकी वालिदा बूढ़ी थी और खिदमत की मोहताज थी, तो वो वालिदा की खिदमत की वजह से वो चले जाएंगे मदीना, तो पीछे वालिदा को कौन संभालेगा? तो वालिदा की खिदमत की वजह से वो रुके रहे और मदीना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत के लिए नहीं आए, इंतहाई मोहब्बत के बावजूद। समझो, माँ का हक कहाँ है, माँ बाप का हक कहाँ है? उनको हुजूर से इंतहाई मोहब्बत थी। इंतहाई मोहब्बत की दलील ये है कि जब ओहूद में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऊपर के जो दो दांत हैं, उस दांत में से एक दांत का एक किनारा टूटा, दुश्मन ने पत्थर मारा, वो मुंह पर लगा पत्थर आकर, तो ऊपर के दो दांतों में से एक दांत का एक किनारा टूटा। इसी तरह से ओहुद में दुश्मन ने पत्थर मारा था, वो सब माथे पर आकर खोद पर लगा था, तो जो लोहे का टोपा पहन रखा था वो टूटकर उसकी कड़ी माथे के अंदर गड़ गई थी, और दूसरा पत्थर मुंह पर लगा था जिससे ऊपर के दांत का एक किनारा टूटा था। हजरत उवैस करनी रहमहुल्लाह को इत्तला मिली कि यह हादसा पेश आया है, हुजूर का एक दांत शहीद हुआ है। अब उन्हें ये तो पता नहीं चला कि कौन सा दांत शहीद हुआ और कितना हुआ, ये भी नहीं उनको मालूम। इतना मालूम है एक दांत शहीद, ऊपर का एक दांत, बड़े ऊपर बड़े दो दांत हैं, ऊपर के बड़े दो दांतों में से एक दांत शहीद हुआ है। तो उन्होंने अपने ऊपर के दोनों ही दांत तोड़वा लिए। अंदाजा करो मोहब्बत किस दर्जा है। देखो, मोहब्बत का ये तकाजा नहीं है, लेकिन जब इंतहाई मोहब्बत हो जाती है तो ऐसी बातें सादिर होती हैं और वो माफ होती हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पछने लगवाए, हिजामा, तो पछने लगाने वाला खून चूस चूस करके एक बर्तन में थूकता है, चूस चूस कर। जब पछने लग चुके तो हुजूर ने वो खून एक साहिब को दिया कि जाओ ऐसी जगह डालो जहां कोई देखे ना। ये खून जो बर्तन में चूस चूस चूसा है, इसको ऐसी जगह डालो जहां कोई चूसे देखे ना। वो बाहर लेकर गए और पी लिया, खारा खून पी लिया, वापस आए, पूछा हुजूर ने कहाँ डाला? तो उन्होंने कहा असल मैंने वो तो पी लिया, क्योंकि बाहर कहीं भी डालूंगा तो कोई देखेगा, मैंने पेट में डाल लिए। अब खून नापाक है, उसका पीना जायज नहीं, मगर गलबे मोहब्बत में उन्होंने ये अमल किया था। तो हुजूर ने फरमाया तुम्हारे पेट में कभी दर्द नहीं होगा, क्योंकि हराम चीजों में, नापाक चीजों में भी खासियतें हैं। जो चीजें नापाक हैं उनमें भी खासियतें हैं। शराब से बहुत से इलाज करते थे जाहिलियत के जमाने में, शराब से इलाज होता था। हमारे यहाँ हिंदुस्तान में एक वजीर आजम गुजरा था, वो अपना ही पेशाब पीता था और उसमें बड़े फायदे बताता था। हिंदुस्तान में करोड़ों गाय का पेशाब पीते हैं, जमजम समझते हैं, और उसको शाफी शिफा उसमें, और जो आयुर्वेदिक दवाएं होती हैं उनमें सब में गाय का पेशाब पड़ता है। आयुर्वेदिक जो दवाएं हैं वो हिंदुओं का फार्मूला, जैसे यूनानी यूनानी तिब, ये मुसलमानों का
طریق علاج وہ ان کا ہے, اس کے لیے باقاعدہ فارم ہیں, ان میں گائیں ہیں, گایوں کا پیشاب لیتے ہیں, اس کو فلٹر کرتے ہیں, صاف کرتے ہیں, پیکنگ کرتے ہیں, پورے ہندوستان میں سپلائی کرتے ہیں, ہندو اس کو استعمال کرتے ہیں. تو اس میں تجربے سے کوئی فائدے سمجھ میں آئے ہیں تبھی تو کرتے ہیں. لہذا قاعدہ یاد رکھو کہ حرام میں اور ناپاک میں بھی فوائد ہیں. پھر اسلام نے ان کو حرام کیوں قرار دیا ہے, ناپاک کیوں قرار دیا ہے؟ اس میں فوائد ہیں, نقصان بھی ہیں, اور نقصان زیادہ ہے. اور ہر چیز میں ایکشن اور ری ایکشن دونوں ہوتے ہیں, فائدہ اور نقصان دونوں ہوتے ہیں. ایسی جگہ پر شریعت تولتی ہے, نقصان بھاری ہے یا فائدہ بھاری ہے. نقصان بھاری ہے تو اس کو حرام کرے گی, ناجائز کرے گی. شراب, شراب میں قرآن نے تسلیم کیا ہے کہ شراب میں لوگوں کے لیے فائدے, ایک فائدہ نہیں فائدے ہیں, منافع للناس. اور نقصان ایک ہے, فائدے بہت ہیں. یہ دنیا میں جو لوگ شرابیں پیتے ہیں کچھ ان کو فائدے نظر آتے ہیں, جبھی تو پیسہ خرچ کرتے ہیں اور لاتے ہیں اور پیتے ہیں, باولے تھوڑی ہیں. اور قرآن نے بھی تسلیم کیا کہ اس میں منافع للناس, لوگوں کے لیے فائدے ہیں, ایک فائدہ نہیں اور ایک سے زیادہ فائدے ہیں. لیکن کہا کہ اس میں شراب میں ایک نقصان ہے, اور اس نقصان ان فائدوں کے کمپیریشن میں وہ فائدے سونار کی 100 لوہار کی ایک ہیں. سونار کے پاس ہتھوڑی ہوتی ہے, وہ مارتا ہے ٹپ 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 ٹپ, اور لوہار کے پاس ہتھوڑا ہوتا ہے, وہ اٹھا کر مارتا دھن, تو وہ 100 مرتبہ ٹپ ٹپ کرے گا, وہ اس کا ایک ہتھوڑا کام کرے گا. سونار کی 100 لوہار کی ایک برابر. تو اس میں 100 فائدے بھی ہیں, تو اس میں ایک نقصان ہے, وہ ان 100 فائدوں سے بھی بھاری نقصان ہے. کہا وہ اسمہما اکبر من نفعہما, سود میں اور شراب میں اور سٹے میں جو فائدہ ہے ان سے زیادہ ان کا نقصان ہے. اس لیے اسلام نے سٹے کو بھی حرام کیا, سود کو بھی شراب کو بھی حرام کیا. بہر میں کہہ رہا تھا کہ ایک صحابی نے خون پی لیا تو حضور نے فرمایا تمہارے پیٹ میں کبھی درد نہیں ہوگا. ایک جب مدینہ میں حضور تشریف لے گئے تو یہود کا بڑا خطرہ تھا, تو رات میں حضور پیشاب کرنے کے لیے گھر سے باہر نہیں نکلتے تھے. گھر ہی میں ایک کٹورا لکڑی کا ہوتا تھا, اس میں پیشاب فرماتے تھے, صبح پھینک دیا جاتا تھا, رات میں باہر نہیں نکلتے تھے. پھر جب آیت نازل ہوئی واللہ یعصمک من الناس, اللہ لوگوں سے آپ کی حفاظت کریں گے, پھر حضور بے تکلف نکلنے لگے, اللہ نے سیکیورٹی کا انتظام کر دیا. تو گھر میں جو پیشاب کٹورے میں فرماتے تھے, ایک مرتبہ گھر کی ایک باندی نے بے خبری میں وہ پیشاب لے کر پی لیا, وہ سمجھا کہ لکڑی کے کٹورے میں پانی رکھتے ہی تھے, وہ سمجھے پانی ہے, اس نے پی لیا. حضور کے علم میں یہ بات آئی کہ وہ پیشاب پھینکنے کے بجائے ایک باندی نے پی لیا ہے, تو حضور نے اس کو بھی خوشخبری سنائی. بہر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غایت محبت میں اس طرح کی باتیں ہو جاتی ہیں کہ آدمی ناپاک کو بھی پی لے اور استعمال کر لے, یا حضور کے دانت شہید ہوا ہے تو اپنے دانت توڑ لے. یہ تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, یہ حکم شرعی تو نہیں ہے, لیکن محبت کے کرشمے ہی الگ ہیں. محبت کی دنیا ہی الگ ہے اور محبت کے کرشمے ہی الگ ہے, اگرچہ حکم شرعی نہیں ہے.
तो उन्होंने अपने दोनों तार तोड़ लिए। इससे उनकी मोहब्बत का अंदाजा करो। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सहाबा को उनके बारे में इत्तला दी। यमन इस्लामी हुकूमत का एक सूबा था और मदीना से हजरत मुआज, हजरत अबू मूसा अशअरी, हजरत अली, ये सब वहां गवर्नर बन करके, काजी बन करके गए थे। तो वहां क्या हवाल सब मालूम है। तो हुजूर ने फरमाया, यमन में एक बंदा है ओवैस करनी, वो अपनी माँ की खिदमत की वजह से वो देव के मदीना नहीं आ सका है। मेरी वफात के बाद में जब वो यहां आए तो आप लोग उससे दुआ करवाएं। सहाबा से कहा उनसे दुआ करवाना। खैर, हुजूर की वफात हो गई, सिद्दीक अकबर का दौर गुजर गया, फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु का दौर आया, तो वो उनकी वालदा का इंतकाल हो गया, तो वालदा को दफन करके फौरन मदीना आए। उनको मालूम था हुजूर की वफात हो चुकी है, मदीना आए। हजरत उमर का दौर खिलाफत था, हजरत उमर से जब मुलाकात हुई तो पहली बार हजरत उमर ने कहा मेरे लिए दुआ करो, हमें हुजूर ने हुक्म दिया है कि आपसे दुआ करवाएं। तो मैं बात ये कह रहा था कि मोहब्बत फॉलो करने पर उभारती है। इस दर्जा कि जो हुक्म शरई नहीं है वहां भी आदमी फॉलो करता है। एक सहाबी एक जंग में, एक मुल्क फतह हुआ, उस मुल्क में खाना खान दस्तरखान पर खाना खाने बैठे तो एक लुकमा हाथ से गिर गया। तो उन्होंने उस लुकमे में से जो अच्छा अच्छा हिस्सा था वो उठा करके खा लिए, जो खराब जमीन से लगकर खराब होगा था उसको छोड़ दिए। तो किसी ने कहा आपने ये तो मॉडर्न कंट्री है, यहाँ के जो गैर मुस्लिम हैं वो इसको बेतहजीबी समझते हैं कि नीचे पड़ा हुआ उठा कर खा लिए। तो उन सहाबी ने कहा अतरुकु सुन्नत हबीबी लिअजलिहा उलाइल हुमका, मैं अपने महबूब की का तरीका छोड़ दूं इन बेवकूफों के वजह से, कि ये बेवकूफ क्या ख्याल करेंगे, उनके ख्याल करने की वजह से मैं अपने महबूब का तरीका छोड़ दूं। अतरुकु सुन्नत हबीबी लिअजलिहा उलाइल हुमका, ये मोहब्बत से ये इत्तेबा फॉलो पैदा होता है, नाशी होता है। मेरे भाइयों, इसको समझो अच्छी तरह से। मोहिब्बीन बरेलवी हजरात मोहब्बत के बड़े बड़े दावे करते हैं और खड़े हो होकर झूम झूम कर दुरूद पढ़ते हैं, और उनकी लाइफ हुजूर के लाइफ के मुताबिक नहीं है। वो नमाज फर्ज नमाजें भी नहीं पढ़ते, दाढ़ियां भी उनकी नहीं है, झूठ भी वो बोलते हैं, हर तरह के काम करते हैं, तो कैसे कैसी मोहब्बत है। सच्ची मोहब्बत तो सबसे पहले पैरवी पर उभारेगी कि जैसा मेरा आका है मैं भी ऐसा ही रहूंगा। उनका दांत एक टूट गया है, मालूम नहीं कौन सा दांत टूटा है, तो मेरे दोनों दांत नहीं रहेंगे, मैं बगैर दांत के रहूंगा। और ताजीम ही के बाप में से है तकलीफ न पहुंचाना। अगर तकलीफ भी पहुंचा रहे तो क्या ताजीम हुई? नेगेटिव पॉजिटिव दो हुक्म इधर और इधर। ताजीम के बाप में से तकलीफ न पहुंचाना। चुनांचे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं إِنَّ الَّذِينَ يُؤْذُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِنَّ الَّذِينَ يُؤْذُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ
وَعَدَّ لَهُمْ عَذَابًا مُحِينًا. بے شک وہ لوگ جو اللہ کو ستاتے ہیں اور اللہ کے رسول کو ستاتے ہیں. یہاں ایک سوال ہے کہ اللہ کو کون ستا سکتا ہے؟ اللہ کے ستانے پر تو کوئی قادر ہی نہیں. پھر اللہ کا تذکرہ کیوں ہے؟ اس کا جو جواب یہ ہے کہ رسول اللہ کے رسول کو ستانا اور اللہ کو ستانا برابر ہے. مان لو, فرض کر لو کہ اگر اللہ کو ستایا جا سکتا تو اللہ کو ستانا کتنا بڑا گناہ ہوتا؟ اتنا ہی بڑا گناہ ہے اللہ کے رسول کو ستانا. یہ اشارہ کرنے کے لیے اللہ کے رسول کے ساتھ اللہ کا تذکرہ کیا کہ جو لوگ اللہ کو ستاتے ہیں اور اللہ کے رسول کو ستاتے ہیں, اللہ نے ان کو پر لعنت بھیجی ہے, ان پر پھٹکار بھیجی ہے, ان کو رحمت سے اللہ تعالی نے پرے پھینک دیا ہے, دور کر دیا ہے, اور ان کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کیا ہے. یہ اوپر سے کل جو میں نے گفتگو کی تھی, جو آیتیں پڑھ کر میں نے بتلائی تھی, ان گفتگو کا ہی آخر ہے. نبی کی تعظیم کرو, مثبت پہلو سے بھی منفی پہلو سے بھی, اور نبی کو ستاؤ مت. نبی کو ستاؤ گے گویا تم نے اللہ کو ستایا, اور جو اللہ کو ستائے گا اس کے لیے دردناک ذلیل کرنے والا عذاب ہے. ان کو اللہ اپنی رحمت سے دور پھینک دیتے ہیں. پھر اس کے بعد, اب آج کا مضمون شروع کر رہا میں, پھر اس کے بعد ہے کہ جیسے اللہ کو ستانا اور اللہ کے رسول کو ستانا برابر ہے, اسی طرح سے اللہ کو اور اللہ کے رسول کو ستانا اور مومنین کو ستانا برابر ہے. لہذا مومنین کو بھی مت ستاؤ. ترمذی شریف میں حدیث ہے, جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پابندی سے پڑھتا ہے وہ اللہ کی گارنٹی میں ہوتا ہے. اس بندے کو اگر کوئی ستاتا ہے تو اللہ کی ذمہ داری میں رکھنا اندازی کرتا ہے, اور جس جو اللہ کی ذمہ داری میں رکھنا اندازی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو سزا دیں گے. بس اسی طریقے سے جو اللہ کے رسول کو ستاتا ہے وہ اللہ کو ستاتا ہے, مومنین کو ستاتا ہے وہ اللہ کو ستاتا ہے, اور جو اللہ کے رسول کو ستائے گا اللہ اسے سزا دیں گے, اس کے لیے لعنت اور بڑا رسوا کرنے والا عذاب تیار کیا ہے. اور جو مومنین کو ستاتے ہیں, مومن کی کو ستایا جائے کسی ایسی بات کی وجہ سے جو اس مومن نے کیا ہے, تو چلو کوئی بات نہیں ہے. ایک آدمی نے کسی کا حق مارا, زنا کیا, چوری کی, جھوٹ بولا, اس کا تذکرہ کیا, تو بھی اس کو تکلیف پہنچے گی؟ پہنچے گی تو پہنچے, لیکن ایک کام ایک مومن نے کیا ہی نہیں, محض الزام غیبت, اس سے بہت تکلیف پہنچتی ہے. کیے ہوئے کام برا کیا ہوا برا کام کا تذکرہ کرنے سے بھی تکلیف پہنچتی ہے, مگر پہنچتی ہے تو پہنچے. لیکن جو کام اس نے کیا ہی نہیں, ایسا جھوٹا کام اس کی طرف منسوب کر کے کہا تذکرہ کیا جائے تو بہت زیادہ تکلیف پہنچتی. بس اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں, والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا, وہ لوگ جو مسلمان مردوں کو اور مسلمان عورتوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں, ستاتے ہیں, اس کام کسی ایسے کام کے بغیر جو انہوں نے کیا ہو, کمایا ہو,
ناکردہ گناہ کسی کے سر ڈالتے ہیں. ناکردہ گناہ کسی مومن مرد کے یا مومن عورت کے سر ڈالا تو فرمایا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا, تو انہوں نے بڑا بھاری بہتان باندھا اور واضح گناہ سر پہ اٹھایا. ایک حدیث ہے, غیبت کسے کہتے ہیں؟ آپ لوگ تو ترجمہ کرتے ہیں غیبت کا بیک بائٹ, پشت کاٹنا, مگر اس سے مفہوم سمجھ میں نہیں آتا کیونکہ ہمارے پیچھے کیا کاٹے گا. ڈارون کہتا ہے کہ انسان کی پہلے پیچھے دم تھی بندر کی طرح, وہ دم کٹ گئی تو انسان بن گیا. ڈارون کہتا ہے کہ انسان پہلے بندر تھا, لنگور تھا, لنگور کے دم ہوتی ہے, انسان کی دم کہاں گئی, کٹ گئی. لیکن وہ یہ, اور آج کل یہ فلسفہ تمام اسکولوں میں کالجوں میں یہی فلسفہ پڑھایا جاتا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ کل آئندہ ایسا قانون آئے کہ مسلمان بھی اپنے مدرسوں میں یہی فلسفہ پڑھائے, ہو سکتا ہے ایسا قانون آ جائے. لیکن وہ اس فلسفے, یہ جو فیلوسفی ہے, ان سے پوچھو انسان پہلے بندر تھا, چلو مان لیتے ہیں بندر پہلے کیا تھا, ماننا پڑے گا کہ بندر پہلے بلی تھا. چلو ٹھیک ہے, بلی پہلے کیا تھی؟ کہ بلی پہلے چوہا تھی, چلو مان لیا چوہا پہلے کیا تھا. یہ شیطان کی آنت کہیں رکے گی یا نہیں رکے گی؟ اگر رکے گی تو وہ جو پہلا ہے اس کو کس نے پیدا کیا؟ جیسا بھی جیسی بھی وہ مخلوق تھی, پھر وہ بڑھتی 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 ڈیولپ ہوتی ہوتی انسان بن گیا, وہ پہلی مخلوق کس نے پیدا کی؟ جک مار کے کہنا پڑے گا کہ اللہ نے پیدا کی, تو پھر سبھی کو کیوں نہیں کہتے اللہ نے پیدا کی؟ چوہے کو بھی اللہ نے پیدا کیا, بلی کو بھی اللہ نے پیدا کیا, بندر کو بھی اللہ نے پیدا کیا, آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے پیدا کیا. تو حضور سے صحابہ نے پوچھا غیبت کیا ہے, تو حضور نے فرمایا ذکرک اخاک بما یکرہ, تمہارا اپنے بھائی کا تذکرہ کرنا, ایسا تذکرہ کہ جو اس کو ناگوار ہو, ناپسند ہو. امام صاحب سو رہے ہیں, ہاں ماشاء اللہ, کوئی حرج نہیں, لحاف بھی لا کے اڑا دو. کیونکہ بعض بندے ادھر دیکھ رہے تھے تو میں نے سوچا کہ میری طرف کیوں نہیں دیکھ رہے, ادھر کیوں نہیں. سبحان اللہ. وہ لندن میں ہمارا ایک دوست تھا, انتقال ہو گیا, کنتھاریا کا تھا, حکیم اسماعیل. تو جب ایسے لمبے دنوں میں میں پہلی مرتبہ, آج سے 35 سال پہلے میں جب برطانیہ میں آیا تو ایسے لمبے دنوں میں آیا تھا, تو عصر کے بعد مغرب تک تقریر کرنی ہوتی تھی تو ادھر ادھر سے کچھ نہ کچھ کہنا پڑتا تھا. تو وہ کہنے لگا اسماعیل, حضرت آپ کی تقریر بہت اچھی ہوتی, اور میرے سامنے بیٹھ کر سوتا تھا. تو میں نے اس سے کہا بھائی تجھے کیسے پتا چلا کہ میری تقریر بہت اچھی ہوتی؟ کہنے کہ حضرت نیند بہت اچھی آتی. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ غیبت نام ہے ذکر کا اخاک بما یکرہ, تم اپنے بھائی کا تذکرہ کرو اس کی عدم موجودگی میں, ایسا کہ اس کو خبر پہنچے تو اس کو ناپسند نہ ہو کہ میری یہ بات کیوں بیان کی, اس نے ناپسند آئے. اس کا نام غیبت ہے. بس میرے بھائیو, اسی طریقے پر
اگر کسی, پھر صحابہ نے ایک سوال کیا, جب حضور نے فرمایا کہ آپ اپنے بھائی کی کوئی ایسی بات بیان کر رہے ہیں جس کو سنے تو ناپسند آئے, تو یہ غیبت ہے, تو انہوں صحابہ نے پوچھا کہ اگر جو بات ہم نے اپنے بھائی کی بیان کی ہے وہ اس میں ہے تو؟ جیسے یہ کہا کہ فلاں بیڑی پیتا ہے اور واقعی پیتا ہے وہ, آپ لوگ سوچتے ہوں گے بیڑی پیتا ہے یہ کہنے میں کیا اس کو ناگوار ہوگا, پیتا ہے کیا ناگوار ہوگا, یہ آپ کے معاشرے میں ناگوار نہیں ہوگا, نیک لوگوں کے معاشرے میں, مدرسے اور طلباء کے اور اساتذہ کے معاشرے میں اگر کسی طالب علم کے بارے میں پتہ چل جائے بیڑی پیتا ہے تو یہ تو بہت بڑا اس کا جرم ہے, تو اس نے اتھارٹی سے تو نہیں کہا, محتمین سے کہا فلاں طالب علم بیڑی پیتا ہے غسل خانے میں بیت الخلا میں, تو یہ تو شکایت ہے, اس محتمین سے نہیں کہا, کسی استاد کے سامنے جس کو اتھارٹی نہیں ہے وہ کوئی سزا نہیں دے سکتا, اس کے سامنے ایک طالب علم نے کہا کہ فلاں طالب علم بیڑی پیتا ہے تو یہ بات اس کو ماں پہنچے گی تو اس کو بری لگے گی کہ میری یہ استاد صاحب سے بات کہہ دی, استاد ناراض ہو جائے گا, وہ سزا نہیں دے سکتا لیکن ناراض تو ہو جائے گا, یہ غیبت ہے. تو صحابہ نے پوچھا کہ جو بات ہم نے بیان کی ہے اگر وہ اس کے اندر ہے تو؟ حضور نے فرمایا جب ہی تو غیبت ہے, وہ بیڑی واقعی پیتا ہے تو ہی تو غیبت ہے, اور اگر وہ بیڑی نہیں پیتا اور تم نے جھوٹی بات کہی تھی تو اس پہ بہتان ہے, وہ غیبت نہیں ہے, تو غیبت کا باوا ہے. تو یہاں بھی وہی ہے, فقد احتملوا بہتانا و اثما, فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا, وہ لوگ جو مومن مردوں کو اور مومن عورتوں کو ستاتے ہیں نا کردہ گناہ کا تذکرہ کر کے بغیر مقتصب, کسی مومن کا مرد کا کسی مومن عورت نے یہ گناہ نہیں کیا, یہ برا کام نہیں کیا اور اس کو بدنام کرنے کے لیے اس کا تذکرہ کر دیا, تو قرآن نے کہا فقد احتملوا بہتانا, انہوں نے بہتان اٹھایا اور واضح گناہ اٹھایا. یہ آیت کریمہ ہے جس میں حضور کے ستانے کو منع کرنے کے ساتھ مومنین کے ستانے کو اس کے ساتھ منع کیا ہے, اور یہ کہا کہ اللہ کے رسول کو ستانا گویا اللہ کو ستانا ہے, اور مومنین کو ستانا یہ بھی رسول کے ستانے کے ویل میں آتا ہے. پھر اس کے بعد میں مومنین, یہ کہا تھا مومن مردوں کو مت ستاؤ, مومن عورتوں کو مت ستاؤ, تکلیف مت پہنچاؤ. مردوں کو تکلیف پہنچایا ہے تو مرد تو باہمت ہوتا ہے, برداشت کر لیتا ہے, لیکن عورت نازک جذبات کی ہوتی ہے, عورت کو اگر کوئی ناکردہ گناہ عورت کے سر تھوپا تو عورت کے لیے تو اتنا آسمان ٹوٹ پڑے اتنا بھاری بات ہو جاتی ہے, عورت کے جذبات نازک ہیں اس کے لیے ٹھیس بھی بہت پہنچتی. تو اب ایک مثال دی ہے, مرد مومن مردوں کو مت ستاؤ, مومن عورتوں کو مت ستاؤ, اس کی ایک مثال دی ہے, اور ایک پردے کے حجاب کا حکم نازل کیا. یوں حجاب کی آیت آئی ہے, فرمایا اے پیغمبر آپ اپنی بیویوں سے کہیے, اپنی بیٹیوں سے کہیے, مسلمانوں کی عورتوں سے کہیے, سب عورتیں عورتیں ہیں, مردوں کا تذکرہ نہیں ہے کیونکہ مثال مارنی ہے, مردوں کو مت ستاؤ عورتوں کو مت ستاؤ, اس کی مثال میں حجاب کا حکم آ رہا ہے, کہ آپ اپنی بیویوں سے کہیے, اپنی بیٹیوں سے کہیے اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہیے کہ جب وہ کسی ضرورت سے گھر سے نکلیں تو اپنی چادرہ قریب کر لیں,
अपनी चादरा, अब तो चादरा क्या, चार बालिश तक दुपट्टा होता है, न सर ढांकता है न सीना ढांकता है, लेकिन पुराने जमाने के ओढ़ने, ओढ़नी छोटी नहीं, ओढ़ना, ओढ़ने आप हजरा जानते हैं, वो ओढ़ना ओढ़ रखा है। उस ओढ़ने को अपने ऊपर करीब कर लें और अपने ऊपर करीब करके घर से निकलें। ऐसा करके क्यों निकलें? ताकि वो सताई न जाएं, वो पहचान ली जाएं कि ये शरीफ औरत है, तो कोई सताएगा नहीं। ये पर्दे का हुक्म इसलिए आया है कि वो पहचान ली जाएं कि शरीफ औरत है, कोई बुरी निगाह न डाले, कोई आंख न मारे, कोई भक्ति न कसे, कोई उसको सताए न। इसलिए इस तरह से चादरा करीब करके निकले। पहले जब हम ये आयत पढ़ते थे तो हम ये समझते थे कि औरत ने, देखो मेरी तरफ, औरत ने ये चादर ओढ़ना ओढ़ रखा, तो जब बाहर निकलना है तो ओढ़ने को यूं करीब करेगी, और करीब करके निकली। लेकिन हमेशा जहन में ये इश्काल रहता था कि आजकल के जैसी ओढ़नियां पतली हैं कि वो चेहरे पर ओढ़नी आ जाए तब भी नजर आएगा। पहले तो ऐसा नहीं था, पहले मोटे मोटे ऊन, ऊन के ओढ़ने होते थे, वो चेहरे पर आ जाएगा तो नजर कैसे आएगी, चलेगी कैसे, ये हमेशा जहन में एक उलझन रहती थी। और हमने किताबों में यही पढ़ा था कि ऊपर माथे पर से ओढ़ना खींच कर नीचे ले आए। मगर मैं 2 साल पहले दुबई गया, दुबई के, दुबई में एक पुश एरिया है, एक तो डाउनटाउन है, एक पुश एरिया है, उसका नाम है मनखूल। आटा जब छानते हैं तो पीछे जो छना हो आटा, ये मनखूल है। उस पूरे एरिया का नाम है मनखूल, छना हो यानी पुश एरिया। उस एरिया में एक म्यूजियम है, अब भी है, जब भी कोई जाओ तो म्यूजियम देखियो। वहां हमारे एक कारी साहब नमाज पढ़ाते हैं, एक मस्जिद में, मस्जिद क्या, एक बिल्डिंग का नीचे का हिस्सा है, और बिहार के हैं, उनसे भी हमारे ताल्लुकात हैं, और एक हमारे दारुल देवबंद के मुफ्ती समीर साहब हैं, वो भी एक दूसरी मस्जिद में। तो मैं जब दुबई जाता हूँ तो इनके पास मेरा जाना होता है, तो उन्होंने मुझसे कहा यहाँ एक म्यूजियम है, मैंने कभी दिखाओ, उसमें कुछ जानने की बात मिलेगी। तो उसमें तो थी बातें जो, लेकिन उसमें एक चीज मेरे काम की निकली, उन्होंने कदीम अरबों का कल्चर डिस्प्ले किया है, उनके झोंपड़े कैसे थे, वो बकरियां कैसे पालते थे, वो मिट्टी के बर्तन कैसे बनाते थे, वो तलवारों से किस तरह से गाते थे, नाचते थे, एक पूरा मंजर डिस्प्ले किया है। उसी में उन्होंने पुराने अरबों की औरतें किस तरह से रहती सहती थी, रास्ते में जा रही हैं, आ रही हैं, तो मैंने उनको देखा, मेरे से देखो उन्होंने ये ओढ़ना है, यहाँ से यूं कर लिए, बस बस इतना करना है, यूं ओढ़ना है, उसको यूं कर लिए, अब यहाँ एक लकीर है उससे देख रही हूं, चल रही हूं। तब मुझे आयत मेरी समझ में आई, क्योंकि यहां से ओढ़ना यहां लाने में तो फिर देखेगी कैसे, और मोटा सा ओढ़ना है, ये युद्ध इदना उनके माने करीब करने के, तो इन्होंने यूं कर लिया, अभी एक पतला सा लकीर है वो देख रही है, चल रही। यानी आयत करीमा नाजिल हुई तो जू ही सुनाई गई, एक सिकंद के वक्फे के बगैर अमल शुरू हो गया, कोई बुरका नहीं सीना, कोई निकाब नहीं डालना, जो ओढ़ना ओढ़ रखा है उसको इधर दुकना यू करके निकलो बाहर। तो फरमाया या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिक व बनातिक व निसाइल मुमिनीना युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न
اے وہ لوگو، اے پیغمبر، اپنی بیویوں سے کہیے، اپنی بیٹیوں سے کہیے، مسلمانوں کی عورتوں سے کہیے، جب وہ کسی ضرورت سے گھر سے باہر نکلیں، گھر میں تو چہرہ کھلا رہے گا، لیکن گھر سے باہر کسی ضرورت سے نکلیں تو اپنا اپنے اوڑھنے اپنے اوپر قریب کر لیں، نزدیک کر لیں. یہ ہے حجاب کی آیت. اب آپ غور فرمائیے، میں نے کہا تھا پہلے سورہ نور کی آیت میں نے بتلائی تھی کہ الا ما ظہر منہا، وہ اعضاء جو ہر وقت کھلے رہتے ہیں ان کو کھلا رکھنے کی اجازت ہے. کن کے سامنے؟ 12 کی لسٹ دی تھی، ان میں سے 8 محرم تھے اور 4 محرم جیسے تھے. ان کے سامنے جو اعضاء ہر وقت کھلے رکھتے رہتے ہیں، یعنی چہرہ اور ہتھیلیاں اور پیر ٹخنوں سے نیچے، یہ کھلے رکھنے کی اجازت دی تھی. ان میں ان 3 اعضاء میں سے گھر سے باہر نکلنے کے لیے جو اوڑھنا قریب کرنا ہے تو وہ چہرے پر قریب کرنا ہے اور چہرے ہی کو چھپا لینا ہے. تو پردہ تو در حقیقت چہرے ہی کو چھپانے کا نام ہے. اب وہ جو عورتیں دوپٹہ قریب کر لیتی تھی تو یہ ایک لکیر پتلی سی، اس کے چہرے کی نہ آنکھیں نظر آتی تھی کچھ نہیں، ذرا سے ناک کی ڈنڈی کبھی نظر آ سکتی ہے. ناک میں کوئی خوبصورتی نہیں ہے. آج کل عورتیں یوں پٹی باندھتی ہیں، دونوں آنکھیں کھلی رکھتی ہیں کہ چہرہ تو ہم نے چھپا لیا. ارے چہرے میں جو اعضاء، جو آنکھیں لڑتی ہیں وہ تو کھلی ہیں، وہ تو لڑیں گی، اور جو فتنہ پھیلنا ہے وہ تو پھیلے گا. ناک نہیں لڑتے. فتنہ دو چیزیں پہ پھیلاتی ہیں، آنکھیں فتنہ پھیلاتی ہیں. آنکھ مارنا، آنکھ لڑنا یہ محاورہ ہے، اور آنکھ کی خوبصورتی آدمی کو فریفتہ کرتی ہے. اور دوسرا مبسم، ہنسنے کی جگہ اگر خوبصورت ہو تو اس سے بھی آدمی فریفتہ ہوتا ہے. بس ہونٹ کھلے رکھو یا آنکھیں کھلی رکھو تو بیکار ہے، کہاں پردہ ہوا؟ کوئی گال تھوڑی لڑتے ہیں، ناک تھوڑی لڑتی ہے. اور وہ جو عورتیں زمانے جاہلیت کی عورتوں کا جو ڈسپلے کیا تھا تو وہ ایک لکیر، ان دو اوڑھنے کے کنارے ہیں، لکیر سی ہے، دکھ رہا ہے، چل رہی. اس لیے میرے بھائیو، اس زمانے میں بعض لوگ، خاص طور پر جماعت اسلامی والے مودودی حضرات، ان کو تو بہت اصرار ہے کہ چہرے کا پردہ ہی نہیں ہے. اور ملیشیا اور انڈونیشیا میں جو شواف ہیں ان کو بھی بہت اصرار ہے کہ چہرے کا پردہ ہی نہیں. یہ دھوکا ہے میرے بھائیو. اور ان کو دھوکا وہ سمجھتے ہیں سورہ نور میں حجاب کی آیت ہے. وہ حجاب کی آیت نہیں، حجاب کی آیت تو یہ ہے. اور اس میں چہرہ ہی کے چھپانے کا ذکر ہے کہ باہر نکلو تو چہرہ چھپا کر نکلو، اور اس کے لیے باقاعدہ برقع اور باقاعدہ نقاب ضروری نہیں. یہ ہونا آرڈر کا یوں کرو اور نکلو. بس اگر ہاتھ کھلے رہیں، اگر ہاتھ چھپا کر نکلے، پیر میں موزے پہن کر نکلے تو واہ واہ، نہ پہنے کوئی بات نہیں، باقی چہرہ چھپا کر باہر نکلنا. تو فرمایا یا ایها النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذالک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین. یہ طریقہ چہرے پر اوڑھنا قریب کر کے نکلنا، یہ طریقہ زیادہ نزدیک ہے اس بات سے کہ وہ عورتیں پہچان لی جائیں، بس وہ ستائی نہ جائیں. پہچان لی جائیں یعنی لوگ سمجھ جائیں کہ شریف عورت جا رہی ہے، اب کوئی نہیں ستائے گا اسے.
यूरोप और अमेरिका का माहौल आप हजरत मुझसे ज्यादा जानते हैं, लेकिन अगर कोई बापर्दा औरत रोड पर गुजरेगी कोई आंख नहीं उठाएगा उसकी तरफ। मुझसे ज्यादा आप हजरत को जानते हैं, हर आदमी समझ और ताकेंगे झांकेंगे, फिक्रे कसेंगे। बेपर्दा औरतें जो हैं उनके साथ सब कुछ होगा, वो लोग समझते हैं भी हमारे जैसी है। मर्द भी आधे नंगे हैं, वो भी आधी नंगी है, वो समझते हैं हम सब एक थैले के चिट्टे बिट्टे हैं, उनमें सब कुछ होता है। लेकिन अगर कोई शरीफ औरत माल में जाती है, रोड पर चलती है, कहीं भी शरीफ बुरका ओढ़कर पूरे पर्दे में जा रही है, तो हर आदमी समझता है कि शरीफ औरत है, कोई बुरी नजर उसकी तरफ नहीं उठाता। हाँ, अलग बात है कि वो बुरका ही ऐसा हो कि उस पर चांद बना रखे हैं चारों तरफ, जब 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 बुरका हो रहा। आजकल बुरके भी ऐसे, इधर भी चांद, इधर भी फूल, इधर भी दुनिया भर के इतने खूबसूरत बनाते हैं कि बुढ़ी को भी लोग देखें मजबूर होकर। तो इसका तो कोई हल नहीं। लेकिन अगर हिजाब वाकई सादा लिबास है, कोई नहीं बुरी नजर डालेगा, कोई नहीं देखेगा, सब समझेंगे। तो कुरान ने कहा कि एक पल्ला आंखों चेहरे पर पोपट्टा करीब करके निकलने, ये हुक्म जो दिया जा है इसमें हिकमत क्या है। ज़ालिका अदना अन युरफ नफला युज़ैन, ये ज्यादा नजदीक है इस बात से कि वो औरतें पहचान ली जाए कि ये आवारा औरतें नहीं, चालू औरतें नहीं, ये नेक और साले नेक बीबी है, बस वो सताई न जाए। फिर आगे ये आयत है कि फिर भी अगर बद कमाश, बद अतवार, मुनाफिकीन बुरे लोग होते हैं, अगर फिर अगर वो इन ऐसी शरीफ औरतों को सताने से बाज ना आए, लैलम यंतहिल मुनाफिकून वल्लजीन फी कुलूबिहिम मरदुन वल्मुर्जिफून फिल मदीना, तो कुरान ने कहा अगर ये बाज नहीं आए तो हम आपको इन पर मुसल्लत करेंगे और आप इनको ऐसी सजा देंगे कि इनको नानी का दूध याद आ जाएगा। ये आयतें आगे चली हैं। तो कोई बदकमाश बदअतवार हो सकते हैं तो गवर्नमेंट उनको सजा देगी, बाकी जो ऐसे ही गुनाहों के खूगर और आदि नहीं है वो तो फौरन पहचान लेंगे कि शरीफ औरत है। बहरहाल मैं हिजाब की आयत यही है। और वो आयत जिसको ये जमात इस्लामी वाले, ये इंडोनेशिया मलेशिया वाले जिस आयत से इस्तदलाल करते हैं कि इल्ला मा ज़हरा मिन्हा चेहरा हथेलियां खुली रह सकती हैं, अरे वो तो औरत को महरम और महरम जैसों के दरमियान में कैसे रहना है उससे मुताल्लिक आयत है। घर से निकलकर अजनबियों के पास जाए या अजनबी आकर घर वालों से कोई चीज मांगे तो उसको पर्दे के पीछे से खड़े रहकर मांगना है, बस अलूहुन्ना मिन वराए हिजाब, और खुद औरत घर से निकले तो उसको इस तरह से दुपट्टा अपने चेहरे पर करीब करके निकलना है। ये तो कल का मजमून था जो मैंने पूरा किया, अभी वक्त है तो एक दूसरा छोटा सा मजमून समझा दूं। एक भाई ने पूछा था कि तसव्वुफ क्या बला है, तीन लफ्ज हैं एक ही हकीकत को जाहिर करते हैं और जमानों के इख्तिलाफ से वो लफ्ज इस्तेमाल हुए। एक लफ्ज है एहसान,
और उससे इस्म फाइल है मोहसिन, एहसान के माने है निको करदन, शानदार बनाना, मोहसिन अच्छा करने वाला। कुरान और हदीस में असल लफ्ज यही इस्तेमाल हुआ है। हदीस जिब्राइल मैंने सुनाई थी, उसमें जिब्राइल ने पूछा था मल एहसान, एहसान क्या है, निको करदन क्या है, शानदार करने का तरीका क्या है, क्या शानदार करना है। इस्लाम के आमाले खमसा, दो शहादतें, नमाज, रोजा, जक़ात और हज, इन पांच को हम शानदार करना चाहें तो क्या तरीका है। तो हुजूर ने फरमाया कि एक आला तरीका है जो हर एक को हासिल नहीं है लेकिन वो बहुत आला तरीका है, और दूसरा अदना तरीका है जो हर एक को हासिल है, अल्लाह की इबादत करो गोया तुम अल्लाह को देख रहे हो। मगर इस तस्वूर तक पहुंचना हर एक के बस का नहीं। तो फिर ये तो हर मुसलमान का अकीदा है कि अल्लाह हमें देख रहे हैं, इस अकीदे को ताजा करो जहन में और नमाज की नीयत बांधो, फिर खाम खा हाथ नहीं ले जाओगे, बाजा बाजा नमाज पढ़ता है। अरे नमाज पढ़ रहा है या खेल कर रहा है? लेकिन जो अल्लाह को देख रहा है या अल्लाह इसको जानता है कि अल्लाह उसे देख रहे हैं, इस तस्वूर के साथ नमाज पढ़ेगा, ये बेजरूरत हरकत नहीं करेगा। कोई ये कहे कि इधर उधर जो खुजालता है, खुजली आ रही है अभी तो खुजालता है, नहीं खुजली नहीं आ रही, शैतान उंगली करता है इसलिए खुजली उठती। हदीस शरीफ में, अबू दाऊद में हदीस में है कि التصاؤب في الصلاة من الشيطان, नमाज में जमा ही शैतान की वजह से। तो जमा ही तो आदमी सुस्ती हो, तबीयत में नींद कम आई है तो जमा ही आती है, लेकिन नहीं नमाज में जमा ही, नमाज से पहले कोई जमा ही नहीं। अच्छा खासा बंदा है बस नमाज नियत बांधे अल्लाह अकबर, बस नमाज क्या शुरू की, जमाइयों पर जमाइयां शुरू हो गई। ये शैतान उंगली करता है। हदीस में कल التصاؤب في الصلاة من الشيطان, इसी तरह से जो इधर उधर खुजली होती है वो खुजली नहीं होती, वो शैतान उंगली करता है। तो फिर इधर खामखा इधर उधर हाथ मारता है और खुजालता है। तो अल्लाह को देखते हुए इबादत करना या इस तस्वूर के साथ कि अल्लाह हमें देख रहे हैं इबादत करना, दोनों का फर्क आसमान जमीन का है। और ऐसी इबादतें करेगा तो फिर वो लग्व हरकत नहीं करेगा, शानदार नमाज पढ़ेगा, शानदार रोजा रखेगा। रोजा रखा है, रोजा नाम है खाने से बचने का, पानी से बचने का और बीवी से बचने का। खाना तो हाथ नहीं लगा रहा, पानी को भी हाथ नहीं लगा रहा, और बीवी को डबल बेड पर साथ में लिटा कर सोया है, क्यों साथ में सोया है, तो रोजा रखा या मजाक किया? रोजा नाम है खाना पानी और बीवी से बचने का। जब तूने रोजा रखा है तो बीवी के साथ क्यों लेटा है? अगर उसका तसव्वुर होता कि अल्लाह मुझे देख रहे हैं, कभी बीवी के साथ नहीं लेटेगा रोजे में, मैं अल्लाह को देख रहा हूं, ये तो बहुत बड़ा दर्जा है। यानी छोटा दर्जा अगर तसव्वुर आए कि अल्लाह मुझे देख रहे हैं, ये तसव्वुर ताजा हो, तो ये रोजे में बीवी के साथ लेट नहीं सकता। तो ये एहसान है। मगर ये जो दो दर्जे हैं, नीचे का दर्जा तो हर मोमिन को हासिल है, जहन से जुहूल हो जाए, गफलत हो जाए, अलग बात है।
باقی یہ درجہ تو ہر مومن کو حاصل ہے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں, اس کے اس عقیدے کے بغیر تو کوئی آدمی مومن ہو ہی نہیں سکتا. لیکن بندہ اللہ کو گویا دیکھ رہا ہے, اس درجے تک پہنچنا اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی, اس کے لیے محنت درکار ہے. وہ جو محنت ہے اسی کا نام ہے تصوف, اسی کا نام ہے زہد, اسی کا نام ہے احسان. اور ایسے ہی بندے محسنین ہیں جو اس محنت کر کے اس درجے پر پہنچے ہیں, اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. دیکھو میں ایک مثال دوں, قرآن نے کہا ہے, جگہ جگہ کہا ہے, اللہ کو بہت یاد کرو, اللہ کو بہت یاد کرو, اذکر اللہ ذکرن کثیرا, اللہ کو بہت یاد کرو. بہت یاد کرنے کا آخری درجہ کیا ہے؟ آخری درجہ ہے پاس انفاس, سانسوں کو کا خیال رکھنا. کوئی سانس اللہ کے بغیر نہ نکلے نہ اندر جائے, ہر سانس کے ساتھ اللہ کہنا. جب اندر لو کہو اللہ, اور نکالو تو کہو. اب ہر سانس کو, صرف جاگتے نہیں سوتے بھی, سوتے ہوئے بھی ہر سانس کے ساتھ اللہ کہو. اس کے لیے تم سوچو کتنی بڑی رہل سہل کرنی پڑے گی, کتنی تمرین کرنی پڑے گی, کتنی مشق کرنے پڑے گی, تب اس درجے پر پہنچے گا, آسانی سے نہیں پہنچتا. اور جب بندے پاس انفاس کا مشق رہل سہل شروع کرتے ہیں تو رہل سہل کرتے کرتے یہاں تک پہنچتے ہیں کہ وہ بالکل سو رہا ہے. آپ اس کے کان کے پاس, اس کے ناک کے پاس کان لے کر لے جائیے اور سنیے, تو اس کے سانس میں سے اللہ ہو اللہ آپ کو سنائی دے گا. اس درجے تک بندے پہنچتے ہیں, مگر اس کے لیے لمبے رہل سہل کرنی پڑتی ہے, بڑی لمبی مشق کرنی پڑتی ہے. تو اسی طریقے سے گویا اللہ کو دیکھ رہے تھے, حقیقت میں تو نہیں دیکھ سکتے لیکن گویا گویا اللہ کو دیکھ رہے ہیں, اس درجے تک پہنچنے کے لیے بڑی لمبے مجاہدے کرنے پڑتے ہیں. اسی کا نام احسان ہے, اسی کا نام زہد ہے, اسی کا نام تصوف. ایک قصہ سناؤں. ہمارے بزرگوں میں بڑے حضرت گزرے ہیں, حضرت شیخ شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب, جن کے فضائل اعمال پڑھی جاتی ہیں کتابیں, یہ مزاحلم کے شیخ الحدیث تھے اور بہت بڑے لوگوں میں سے ہیں. پیری مریدی حضرت پیر تھے, میرا بھی حضرت ہی سے تعلق تھا, 8 سال میں نے حضرت کے ساتھ اعتکاف کیا. ایک دوسرے سیاسی تھے مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی. یہ جب ہندوستان میں جنگ آزادی چل رہی تھی اس زمانے کا قصہ ہے. مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی بڑے لوگوں میں سے تھے. لدھیانہ پنجاب میں ایک شہر ہے, وہاں کے رہنے والے تھے. ایک مرتبہ سہارنپور آئے حضرت شیخ کے پاس ملاقات کے لیے, اور اصل جانا تھا ان کو رائے پور. سہارنپور سے 30 کلومیٹر رائے پور ایک ٹاؤن ہے, وہاں حضرت رائے پوری رہتے تھے, ان کے پاس جانا تھا, وہ ان کے معتقد تھے. مگر جب حضرت رائے پوری کے پاس کوئی بھی جاتا تھا تو حضرت پوچھتے تھے شیخ سے مل کر آئے؟ تو اب نہ کہو تو مشکل, اور ہاں کہو تو ملے بغیر ہاں کیسے کہو. تو جو رائے پور جاتا تھا اسے جھک مار کر کے حضرت سے ملنے آنا پڑتا تھا تاکہ وہاں ہاں کہہ سکے. تو مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی حضرت شیخ سے ملنے کے لیے آئے, بیٹھے, چائے وائے پی, کھانا وانا کھایا. پھر اس کے بعد میں کہا مولوی زکریہ, وہ کوئی ان کے معتقد تو تھے نہیں, تو سیدھی اردو میں بات کی, مولوی زکریہ میں رائے پور جا رہا, تو اس سے ملنے نہیں آیا ہوں, اس لیے آیا ہوں کہ حضرت رائے پوری پوچھیں گے کہ تو شیخ سے مل کر آیا تو میں ہاں کہہ سکوں, اس لیے آیا ہوں ملنے.
मैं परसों वापस आऊंगा रायपुर से, और मेरा एक सवाल है, उसका जवाब तैयार करके रखिए। तो शेख ने कहा क्या सवाल है? तो उसने कहा ये तसव्वुफ क्या बला है, हजरत रायपुरी के पास जा रहे हैं, वो बड़े बुजुर्गों में से हैं, वो और मालूम नहीं कि तसव्वुफ क्या बला है, कहीं का जवाब तैयार करके रखिए कि तसव्वुफ क्या बला है। तो हजरत शेख ने कहा कि इसका जवाब तो आप साथ लेते जाएं, परसों तक इंतजार करने की क्या जरूरत है, अभी मैं जवाब दे देता हूं, तसव्वुफ क्या बला है, इसको आप साथ में लेते जाए। तो एकदम ठिठक कर रहे, कहने बता। तो हजरत शेख ने कहा तसव्वुफ नाम है तसहीह नीयत का, अपनी नीयत दुरुस्त कर लो। तो भुचक्के से खड़े रह गए, कहने लगे जकरिया मैं तो ये सोचता था कि तू ये डेफिनेशन करेगा तसव्वुफ की तो मैं ये एतराज करूंगा, तू ये तारीफ करेगा तो मैं ये एतराज करूंगा, तूने तो ऐसी बात कही इस पर कोई एतराज ही नहीं। मोमिन की नीयत तो सही होनी ही चाहिए, हर काम अल्लाह के लिए कर, अल्लाह के अलावा कोई तसव्वुर किसी काम में ना आए, इसका नाम तसव्वुफ। कर लो एतराज, क्या तो करोगे एतराज। तो मेरे भाइयों ये वो एहसान है और यही वो मोहसिनीन है। ऐसे बंदे दुनिया के तालिब नहीं होते हैं, दुनिया के बगैर तो मेरे भाइयों किसी का काम नहीं चलता। बड़े से बड़ा बुजुर्ग है उसको भी पैसे होंगे तो खाना खरीद कर ला कर खाएगा, पैसे बगैर तो काम किसी का चलता नहीं। जब पैसे बगैर काम नहीं चलता तो पैसे से मोहब्बत भी फितरी नेचुरल है। ये भी नहीं होता कोई कहता है कि फला बंदे में माल की कोई मोहब्बत नहीं थी, मैं नहीं मानता। जब पैसे के बगैर काम नहीं चलता तो माल से मोहब्बत भी फितरी है, लेकिन तलब और हिर्स ये नहीं चाहिए, तलब और हिर्स नहीं चाहिए, राल नहीं टपकानी चाहिए माल पर। जोहद इसी का नाम है, दुनिया से बेरगबत और आखिरत की तरफ तवज्जो। आखिर तवज्जो या तो दुनिया की तरफ है, वो दुनिया से तवज्जो हटा ली तो कहीं आखिरत की तरफ तवज्जो होगी। तो जोहद नाम है दुनिया से नजर हटाओ, आखिरत की तरफ नजर डाल रखो, उधर ही रखो, आखिरत के काम करो और दुनिया बकदरे जरूरत, क्योंकि दुनिया के बगैर तो गाड़ी चलती नहीं है, और इसलिए माल की मोहब्बत भी फितरी है, मोहब्बत में कोई हर्ज नहीं, लेकिन माल की तलब और हिर्स और लालच और माल के पीछे राल टपकाना और माल को प्रायोरिटी दे देना आखिरत पर, दुनिया को प्रायोरिटी दे देना, ये गलत है। जोहद का यही मतलब है। एक हदीस है, जहादा क्या है? जहादा ये है कि तेरे हाथ में जो कुछ है, तेरे जेब में जो कुछ है, उस पर तेरा एतमाद कम हो, और अल्लाह के हाथ में जो कुछ है उस पर एतमाद तेरा ज्यादा हो। ये जोहद है। जेब में माल के बगैर दुनिया नहीं चलती, लेकिन ये जेब में मेरे है इस पर मेरा भरोसा कम हो, और अल्लाह के हाथ में सब कुछ है उस पर मेरा भरोसा ज्यादा हो, इसका नाम है जुहादा, जहादा, इसी का नाम है बुजुर्गी। ये बुजुर्गी तो अपना उर्दू का लफ्ज है। तो कुरान में और हदीसों में पहला वर्ड एहसान और मोहसिनीन इस्तेमाल हुआ, फिर दूसरा वर्ड कुरान में और हदीसों में जाहिद और जहादा लफ्ज इस्तेमाल हुआ, दुनिया से बेरगबत आखिरत की तरफ रागिब। ऐसे जो बंदे जो दुनिया से बेरगबत हैं, जब दुनिया ने तरक्की कर ली और शानदार कपड़े लोग पहनने लगे, टेलीकॉट पहनने लगे, रेशम पहनने लगे और पता नहीं कम खाब पहनने लगे, तो ये हजरात ऊन के कपड़े पहनते थे, ऊन को अरबी में सूफ कहते हैं,
तो ये सारी दुनिया तो बेहतर से बेहतर कपड़े पहन रही है, ये उनके कपड़े पहन रहे हैं, तो ये सूफी कहलाने लगे और उनका जो तरीका था वो तसव्वुफ कहलाने लगा। ये एक ही सिलसिले की कड़ियां हैं। सूफी और तसव्वुफ लफ्ज कुरान और हदीस में नहीं आया। जमाना आगे बढ़ा और जब सारी दुनिया हमारे इंडिया में जो गांधी के चेले होते हैं वो खद्दर पहनते हैं और नेता कहलाते हैं, तो सारी दुनिया तो बेहतरीन कपड़े पहनती है, वो खादी पहनते हैं, तो उनको नेता कहते हैं, खादी भंडार उसका कहते हैं नाम खादी भंडार। तो ऐसे ही सारी दुनिया तो बेहतर से बेहतर कपड़े पहनने लगी और ये उनके कपड़े पहन रखे हैं, तो उनका नाम सूफी साहब और उनके तरीके का नाम तसव्वुफ। तो ये तीन लफ्ज हैं मुख्तलिफ जबानों के। फिर आगे बढ़े, फिर कुरून मुतवस्सिता में जब कुरान और सुन्नत का इल्म कमजोर पड़ गया। मेरे भाइयों ये मानना पड़ेगा कि बीच की मिडल सेंचुरीज जो हैं उनमें कुरान और सुन्नत का इल्म कमजोर पड़ गया था। कमजोर पड़ गया था भाई माना कि खास लोगों में सिमट गया, आम लोगों में कुरान और सुन्नत का इल्म नहीं रहा। और खास लोगों में भी उलमा और ये जो बुजुर्ग हैं ये उलमा में नहीं आते, इनमें भी कुरान और सुन्नत का इल्म नहीं रहा। तो फिर अजमी तसव्वुफ की, तसव्वुफ हर धर्म में है, हिंदुओं के यहां भी है, उनके यहां योग, तसव्वुफ को योग कहते हैं, और सन्यासी बन जाते हैं, आबादी छोड़कर जंगलों में जाकर बस जाते हैं, सन्यासी बन जाते हैं, ये उनका तसव्वुफ है। इन ईसाइयों में भी तसव्वुफ है, इनके यहाँ बिशप हैं, नने हैं, ये सब तसव्वुफ वाले हैं, और बस्ती से बाहर खानकाहें हैं, और खानकाहों में पूरी जिंदगी बुजुर्ग उनके रहते हैं या रहते थे, बाहर कभी नहीं निकलते, इनके भी तसव्वुफ। उसका नाम अरबी में है रहबानियत। और ये जो बुद्धिस्ट हैं उनके यहाँ तो सबसे ज्यादा है, हजारों मर्द और औरतें फुंगी हैं, उनका लिबास भी अलग है, मर्दों का भी औरतों का भी, और उनके फुगवाड़े जो हैं उसके अंदर वो रहते हैं, भीख मांगते हैं, पैसा खाना जमा करते हैं, फिर इकट्ठा करते हैं, फिर तकसीम होता है, फिर सब खाते हैं, ये सब उनका तसव्वुफ है। उनको दुनिया से कुछ नहीं लेना, न मर्द शादी कर सकता है न औरत शादी कर सकती। तो तसव्वुफ हर धर्म में है। तो कुरून मुतवस्सिता में जब कुरान और हदीस का इल्म कम हो गया तो ये अजमी तसव्वुफ और इस्लामी तसव्वुफ में घुस आया। ये असल समझने का मजमून है। जो अजमी तसव्वुफ यानी दूसरे यूनान के फलसफियों में भी तसव्वुफ था, ईसाइयों में भी तसव्वुफ था, हिंदुओं में भी तसव्वुफ था, ये सब तसव्वुफ जो उनके यहाँ था यानी बुजुर्गी, बुजुर्ग बनने के जो जो तरीके थे उसमें जो बातें थी वो इस्लामी तसव्वुफ में घुस आई। फिर जब दारुल देवबंद कायम हुआ और हजरत गंगोही और हजरत नानोतवी ने सुन्नत और बिदअत को निखारा, ये सुन्नत है कुरान और हदीस से मुताबिक, इसको पकड़ो मजबूत, ये बिदअत है इसको छोड़ो, इस सिलसिले में हजरत गंगोही और हजरत नानोतवी ने अपने पीर हजरत हाजी इमदादुल्ला साहब कुद्दसा सिर्रहू के ख्यालात को भी रद्द कर दिया। ये कहा हमने तरीकत में उनसे बैत की है, शरीयत में बैत नहीं की, शरीयत ये कुरान और सुन्नत। तो जब यहां से देवबंद ने सुन्नत और बिदअत को निखारा तो तसव्वुफ में जो बिदअत थी उनको सबको खत्म किया। देवबंदी तसव्वुफ में ये चीजें नहीं। कुरून मुतवस्सिता में
जो दूसरे रिलीजनों से बुजुर्ग बनने की बातें और तरीके जो इस्लामी तसव्वुफ में घुस आए थे, हमारे बुजुर्गों ने सबको निकाल कर बाहर किया, देवबंदी तसव्वुफ में वो सब चीजें हैं ही नहीं। मसलन हिंदुओं के तरीका है कि बैठना कभी नहीं। देवबंद में और सहारनपुर में मुझे एक साधु मिला, वो 30 साल से बैठा नहीं था। मदरसे के करीब में एक नहर है, वहां एक मंदिर है, वहां वो रहता था, तो हम लोग टहलने के लिए वहां जाया करते थे, तो उससे हमारी मुलाकात होती थी। वो 30 साल से बैठा नहीं है। तो मैंने उस हमने उनसे पूछा भी तुम सोते कैसे हो तू? तो वो ले गया अपने कमरे में, 2 रस्सियां उसने बांध रखी, एक रस्सी यहां बांध ली, एक यहां बांध ली, खड़ा है सो रहा। उसे कमरे में ले जाकर निकला ही, मोटे मोटे 2 रस्से बांध रखे है, उसे खड़ा हो गया, एक यहां पहन लिया, एक यहां पहन लिया, बांध लिया, खड़ा खड़ा सो रहा, 30 साल से बैठा नहीं। हमारे यहां तसव्वुफ में एक सलात माकूस है, सर के बल खड़े रहो, टांगे ऊपर और नमाज पढ़ो। पता नहीं कैसे लग नमाज पढ़ते थे। अब ये हिंदुओं जैसी तो बात है, सलात माकूस उसका नाम है, सर के बल खड़े रहो, टांगे ऊपर करो और नमाज पढ़ो। ये सब गैरों के तसव्वुफ में से हमारे तसव्वुफ में ये बातें आई थी। इसी तरह से तसव्वुर शेख मैं जिक्र करने बैठा हूं, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, और मेरे दिमाग में क्या है, मेरा पीर। अरे ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है, अल्लाह का तसव्वुर कर, न पीर का तसव्वुर क्यों कर रहा? तसव्वुर शेख ये तसव्वुफ में आया था कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करो तो दिमाग में पीर का तसव्वुर होना चाहिए, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। यूं ये पीर खुदा बने हैं और पीरों को जो मुरीद सजदे करने लगे हैं वही तसव्वुर शेख का नतीजा है। जब दिमाग में पीर का तसव्वुर करके ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कहोगे तो पीर तसव्वुर खुदा बनेगा, उसको सजदे भी करेंगे, सब कुछ होगा। अगर इस तरह की जो चीज, इसी तरह से कभी आज ईशा के बाद या कभी समझाऊंगा, अद्दीन युसरुन का मतलब लोग गलत समझते हैं। और दूसरी तरफ एक तरफ तो ये कहते हैं कि जितना दीन पर अमल कर सको करो, दीन आसान है, हर हुक्म पर अमल करना जरूरी नहीं है, ये गलत है, अद्दीन युसरुन का ये मतलब नहीं। और दूसरी तरफ लोग क्या कहते हैं, इतने भारी भारी रियाजतें, मशपूर मशक्कत इबादतें अपने लिए लाजिम करते हैं, रोजाना 24 घंटे में कुरान खत्म करना है, रात भर नफलें पढ़नी है, 1 लाख मरतबा जिक्र करना है, ये जो भारी रियाजतें हैं ये भी इस्लाम में नहीं है, बुखारी के हदीस में इसकी ममानियत है। मगर ये सूफिया ने इसको सबको अपने लिए लाजिम किया, देवबंद ने इन सबको भी खत्म किया, एतेदाल के साथ अल्लाह की इबादत करो, भारी रियाजतें मत लो। बहरहाल देवबंद में जो तसव्वुफ है वो कुरूने उला का, हुजूर सहाबा ताबीन तबे ताबीन के जमाने में जो चीजें कुरान और सुन्नत के मुताबिक थी, देवबंदी तसव्वुफ में बस वही चीजें बाकी है। बीच के जो सेंचुरीज कुरून है, सदियां हैं, उनमें अजमी तसव्वुफ से जो बातें आई थी वो सारी बातें देवबंदी तसव्वुफ में दाखिल शामिल नहीं है। तो लफ्ज तो वही है, लेकिन उस लफ्ज को पीछे ले गए हजरत शाह वलीउल्लाह साहब अलैहि रहमा, जो देवबंद का उस्वा है, उन्होंने हुज्जतुल्लाह में, पूरी हुज्जतुल्लाह में लफ्ज तसव्वुफ इस्तेमाल ही नहीं किया, न सूफी न तसव्वुफ, उन्होंने लफ्ज अबवाबुल एहसान, वो कुरान और हदीस में जो लफ्ज आया था अबवाबुल एहसान इस्तेमाल किया। एक किस्सा मुझे याद आया, यहाँ टोरंटो में मिसागा में एक मौलाना थे वसी अख्तर, और वो मौलाना नहीं थे,
बड़े आदमी थे, सियासी आदमी थे, पाकिस्तान में मिनिस्टर भी रहे हैं, फिर मिनिस्ट्री विस्ट्री करके फारिग हुए, उनका लड़का यहाँ रहता था, फिर यहाँ चले आए थे, अभी इंतकाल हो गया नहीं है। तो जब मैंने हुज्जतुल्लाह की शरह लिखी रहमतुल्लाहिल वासिया उर्दू में, तो मैंने, मेरा उनसे कोई तारुफ जान पहचान नहीं थी, मैंने वो शरह की पहली जिल्द हजरत मौलाना अब्दुल्ला साहब कापो दरवी को मैंने भेजी, मेरे बहुत पुराने साथियों में से हैं, बुजुर्गों में से हैं, तो उन्होंने वो जिल्द अवल उनको दी, क्योंकि वो हजरत शाह वलीउल्लाह के उलूम के बड़े मुतखस्सिस थे और हुज्जतुल्लाह प्रोफेसरों को यहाँ पढ़ाते थे, टोरंटो में प्रोफेसरों को हुज्जतुल्लाह पढ़ाते थे, तो मौलाना ने जिल्द अव्वल उनको दी। खैर उसके बाद फिर मुझे तारुफ हुआ, तो फिर मैं अगली जो जिल्दें सब छपती रही तो बेच देता रहा, बेचता रहा, उनके बाद वो हर जिल्द का मुताला करते थे पूरा मुकम्मल। चौथी जिल्द जब मैंने भेज, फिर मैं जब यहाँ टोरंटो आता था मैं उनसे मिलने जाता था, वो बूढ़े आदमी थे, मैं खुद उनसे मिलने जाता था, तो जब चौथी जिल्द में अबू अबुल एहसान की शरह आई और मैंने वो जिल्द भेजी, वो मौदूदी थे पक्के, जमात इस्लाम के आदमी थे और नदवे के पढ़े हुए थे, देवबंद के पढ़े हुए नहीं थे, नदवी थे, वसी अख्तर नदवी नाम लिखते थे। तो मैं चौथी जिल्द जिसमें अबुआबुल एहसान आए वो मैंने भेजी, उन्होंने मुताला किया, फिर रमजान में मैं आया तो मैं मिलने के लिए गया, तो मुझसे कहने लगे, शाह वलीउल्लाह साहब अलैहिर्रहमा ने जितना तसव्वुफ बयान किया है इतना तसव्वुफ तो मानना ही पड़ेगा। ये जुमला उन्होंने कहा कि इतना तसव्वुफ तो मानना ही पड़ेगा। ये जमात इस्लामी वाले तसव्वुफ को नहीं मानते, ये सलफी गैर मुखल्लिफ भी तसव्वुफ को नहीं मानते, ये जमात इस्लाम वाली कहते हैं ये चुनिया बेगम है, चुनिया बेगम उर्दू में कहते हैं अफीम को, अफीम को चुनिया बेगम कहते हैं, तो वो तसव्वुफ को चुनिया बेगम नाम रखते, वो नहीं मानते। लेकिन मौलाना वसी अख्तर ने कहा कि जितना तसव्वुफ शाह साहब ने बयान किया है अबुआबुल एहसान में इतना तो मानना ही पड़ेगा, बस देवबंदी तसव्वुफ इतना ही, जो चीजें कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है और कुरान और सुन्नत से उसका गलत होना समझ में आता है, देवबंदी तसव्वुफ में वो सब चीजें निकाल दी। वो एक कमी रह गई है कि अब जो हम किस्से पढ़ते हैं ये कुरून मुतवस्सिता के बुजुर्गों की हिकायतें और कहानियां पढ़ते हैं, हालांकि जब वो कुरून मुतवस्सिता के तसव्वुफ को खंगाल दिया, खंगाल करके उसमें से सही सही ले लिया, तो ये जो किस्से कहानियां हिकायतें कुरून मुतवस्सिता की हैं उनको भी लपेट कर रख देना चाहिए था, मगर ये हिकायतें चलती हैं, वो देवबंदी तसव्वुफ का जूज नहीं है, मगर लोग यही समझते हैं कि देवबंदियों के यहाँ यही हिकायतें तसव्वुफ है, ऐसा नहीं है। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।